दो रास्ते हैं, हर इंसान के सामने दुनिया में दो रास्ते हैं, जीने के दो रास्ते, जीने के दो रास्ते। एक रास्ता कि वैसे जिएंगे जैसे दुनिया जी रही है, दुनिया जैसे जी रही है हम भी वैसे जिएंगे, दुनिया को देख के जिएंगे, जमाने को देख के जिएंगे, हालात को देख के जिएंगे, जो जी चाहता है वो करेंगे। मियां दुनिया मजे उड़ाने की जगह है, हम भी मजे उड़ाएंगे, ये एक रास्ता है। लेकिन ये हमारा रास्ता नहीं है। तो क्या रास्ता है हमारा? हमारा रास्ता ये है कि हमने एक की बंदगी का इकरार किया है, हमने एक की बंदगी का इकरार किया है। दुनिया में आने से पहले अल्लाह ने अहद लिया, तमाम इंसानों की रूहों से अहद लिया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? और तमाम इंसानों की रूहों ने जवाब दिया कि बेशक आप हमारे रब हैं। तो दुनिया में आने से पहले अल्लाह ने अहद लिया हमसे कि मैं तुम्हारा रब हूं, और दुनिया में आने के बाद सबसे पहले हमारे कान में अजान देकर सबक याद दिलाया गया कि देखो जो अहद तुमने आलम अरवाह में किया है, उस अहद की पासदारी तुम्हें दुनिया में करनी है। उसका इम्तिहान है कि तुम कितना उस अहद पर बाकी रहते हो जो अहद आलम अरवाह में किया था। हजरत सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आलम अरवाह में जब अल्लाह ने सवाल किया, मेरी रूह ने जो जवाब दिया कि बेशक आप हमारे रब हैं, वो मुझे ऐसे याद है जैसे कल की बात याद है। अल्लाह से जो मैंने अहद किया वो मुझे ऐसे याद है जैसे मैंने कल कहा हो। इस तरह कल की बात आदमी भूलता नहीं है, तो याद रहता है, ताना देते हैं, अरे कल ही तो कहा था आज भूल गए, अरे कल ही तो कहा था आज भूल गए। तो हजरत अली कहते हैं कि मुझे वो अहद अल्लाह से किया हुआ ऐसे याद है जैसे कल की बात याद रहती है। फिर वो अहद दुनिया में आते ही याद दिलाया गया अजान देकर कि देखो ये अहद तुम करके आए हो अल्लाह से, तुम्हें इस पर जीना है, ये हमारा रास्ता है, ये हमारा रास्ता है। क्या रास्ता है हमारा? हमारा रास्ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्या माने हैं? हमारा रास्ता है, हम बंदे हैं अल्लाह के, अब बंदे हैं अल्लाह के, हम उम्मती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। ये हमारा रिश्ता है, हमारे मालिक से हमारा रिश्ता, हमारे प्यारे नबी से हमारा रिश्ता। ला इलाहा इल्लल्लाह, हम बंदे हैं अल्लाह के। किसे कहते हैं बंदा? क्या माने हैं बंदे के? बंदा कहते हैं मानने वाला, बंदे के माने हैं मानने वाला, सर झुका देने वाला। ना मानने वाले को कहते हैं बागी, ना मानने वाले को कहते हैं बागी। बेटा बाप की बात ना माने तो बाप गुस्से में आकर कहता है बागी है मेरा बेटा, मैं जो कहता हूं वो नहीं करता, बागी है मेरा। तो मानने वाले को कहते हैं बंदा, जिसकी मानता है उसका बंदा। नफ्स की माने तो नफ्स का बंदा, जमाने की माने तो जमाने का बंदा, दुनिया की माने तो दुनिया का बंदा, हालात की माने तो, बीवी की माने तो मैं नहीं कहता, इंसल्ट हो जाएगी। जिसकी मानता है उसका बंदा है। हम किसके बंदे? एक के बंदे। किसके बंदे? एक के बंदे। अल्लाह ताला अपने प्यारे रसूल से कहते हैं, ए मेरे प्यारे रसूल, अगर मेरे बंदे आपसे पूछें कि हमारा अल्लाह कहां है, वो अल्लाह जिसके आगे हम हाथ बांधकर खड़े होते हैं, माथा टेकते हैं, नाक रगड़ते हैं, हाथ फैलाकर अपनी हाजतें और जरूरतें उससे मांगते हैं, दामन पसारते हैं, माथा टेकते हैं, नाक रगड़ते हैं,
وہ اللہ وہ کہاں ہے؟ تو آپ کہہ دیجئے کہ وہ تمہارے قریب ہے، وہ تمہارے قریب ہے۔ کتنا قریب ہے؟ تمہاری رگے جان سے زیادہ تمہارے قریب ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، اگر میرے بندے آپ سے پوچھیں میرے بارے میں عنی، تو کہہ دیجئے فَإِنِّي قریب، فَإِنِّي قریب، تمہارے قریب ہے۔ کتنا قریب؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، تمہاری رگے جان سے زیادہ وہ تمہارے قریب ہے۔ رگ، جان کی رگ کہتے ہیں اس کو، یہ جو گلے کی رگیں ہیں جن کے گڈھے سے جان چلی جاتی ہے، اسے جان کی رگ کہتے ہیں۔ یعنی تمہارا اللہ تمہاری جان سے زیادہ قریب ہے۔ میرے بندو مجھ سے مانگو، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں تمہاری سنتا ہوں، میں تمہاری پکار سنتا ہوں اور تمہاری حاجت و ضرورت پوری کرتا ہوں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ مومن کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ مومن کوئی دعا مانگتا ہے تو اس کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی، ریجیکٹ نہیں ہوتی۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد ایک دعا قبول ہوتی ہے، ہر فرض نماز کے بعد ایک دعا قبول ہوتی ہے۔ کسی زبان میں مانگو، نماز میں تو قرآن پڑھنا ہے لیکن دعا کسی زبان میں مانگو۔ ارے وہ دل کی دھڑکنیں سنتا ہے، وہ دل کی زبان سنتا ہے، دل کی زبان سنتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندو ارے مجھ سے مانگو، میں تمہاری سنتا ہوں، تمہاری حاجت ضرورت پوری کرتا ہوں۔ ہاں دعا کے قبول، دعا ضرور قبول ہوتی ہے، رد نہیں ہوتی۔ ہاں دعا کے قبول ہونے کے معنی سمجھنا چاہیے کہ دعا تین طریقے سے قبول ہوتی ہے۔ دعا کے قبول ہونے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جو مانگا وہ مل گیا، تو آدمی سمجھتا ہے یہ میری یہ دعا قبول ہوئی ہے کہ میں نے مانگا تھا وہ مجھے مل گیا۔ دو طریقے اور ہیں قبول ہونے کے۔ دوسرا طریقہ دعا کے قبول ہونے کا یہ ہے کہ بعض مرتبہ یہ اپنی نادانی اور ناسمجھی سے ایسی چیز اللہ سے مانگتا ہے کہ جو اس کے لیے مضر ہے، نقصان دینے والی ہے، یہ نہیں جانتا، نادان ہے۔ اللہ پاک علیم ہے، خبیر ہے، وہ جانتے ہیں کہ اس کو جو یہ مانگ رہا ہے یہ دینا اس کے لیے مضر ہے، نقصان دہ ہے، تو وہ نہیں دیتے، لیکن وہ بھی دعا قبول کرتے ہیں، اس کا کوئی بدل دیتے ہیں۔ وہ نہیں دیتے لیکن اس کے بدل کچھ دیتے ہیں، یا پھر اس دعا کی برکت سے اس پر آنے والی کوئی بلا اور مصیبت اٹھا لی جاتی ہے۔